वेलकम बैक। मुल्तान टेस्ट में टॉप ऑर्डर नाकाम होने के बाद वेस्ट इंडीज का कमबैक। 54 रन्स पर 8 खिलाड़ी आउट हुए। आखिरी 2 विकेटों पर 100 रन्स का इजाफा कर लिया। आखिरी विकेट पर गदाकेश, मोती और वारिकिन की नेस्ट सेंचुरी शराकत। नोमान अली की शानदार बॉलिंग, हैट्रिक करते हुए 5 विकेटें भी ली। साजिद खान ने 2, इब्रार और काशिफ अली ने 1-1 शिकार किया है। एडिशनल रजिस्ट्रार के खिलाफ तौहीन अदालत का केस। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इंट्रा कोर्ट अपील के बेंच पर एतराज करते हुए जजेस कमेटी को खत लिख दिया। ज़राए के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह ने जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की शमूलियत पर एतराज किया। कहा, जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर आईनी कमेटी का हिस्सा हैं। आईनी कमेटी ने ही हमसे मुंतकिल होने वाला केस अपने पास लगाया। इंट्रा कोर्ट अपील के लिए बतौर कमेटी रुकन 5 रुकनी बेंच की तजवीज़ दी। चीफ जस्टिस ने कहा 4 रुकनी बेंच भी काफी होगा। ज़राए के मुताबिक जस्टिस मंसूर ने एतराज करते हुए कहा कि जब बेंच बना तो उसमें 6 जजेस शामिल थे। तहव्वुज़ात के बावजूद मुज़ाकरात के लिए बैठे थे, लेकिन हुकूमत की कमीशन बनाने की नीयत ही नहीं थी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि हुकूमत के साथ हाय हेलो और फोटो सेशन के लिए नहीं बैठना था, इसलिए बानी ने इसको कॉल ऑफ कर लिया। हुकूमत के पास वक्त है, चाहे तो दोबारा ऐलान कर दे। मुज़ाकरात होने चाहिए थे और बड़े फराखदिली से हमने ये शुरू कर लिए थे, नेकनियती के साथ बैठे थे डिस्पाइट हमारे रिजर्वेशंस के। जो 16 जनवरी को हमने उनको ये कहा था कि अब आप 7 दिन में अनाउंस करें कि आप कमीशन बनाने जा रहे हैं कि नहीं, लेकिन इनकी तरफ से कुछ भी नहीं हुआ, कोई स्टेप नहीं लिया गया जो ये शो करता है कि इनकी नीयत ही नहीं है कोई कमीशन बनाने का। तो अगर कमीशन नहीं बनते जा रहा तो हम हुकूमत के साथ सिर्फ हाय हेलो और फोटो सेशन के लिए तो नहीं बैठना था। लिहाजा खान साहब ने इनके पेश नज़र वो कॉल अप कर लिए, लेकिन कॉल अप हुआ है और खान साहब जब कॉल अप करते हैं ओनली ही कैन रिव्यू इट। अब ये मैटर ख़त्म है, लेकिन फिर भी हुकूमत के पास टाइम है, अगर चाहे तो ये अभी अनाउंस कर दे। पहले ही कहा था सारा ड्रामा है। तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं, वो सिर्फ एनआरओ चाहते हैं जो मिलना नहीं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, वजीर आला KP मौलाना को बुरा भला कह रहे हैं, चेयरमैन PTI उनके पांव पड़ रहे हैं। पहले 2 रंगी छोड़े फिर बात करें। मुज़ाकरात के दौरान मुज़ाकरात शुरू से पहले क्या कहा था कि मैं समझता हूँ कि सारा ड्रामा है। PTI जो है मुज़ाकरात नहीं चाहती, संजीदा नहीं है, वो सिर्फ NRO चाहते हैं। NRO मिलना नहीं है। इधर CM मौलाना फजल रहमान गालियाँ निकाल रहा है, चेयरमैन PTI मौलाना के पाँव पड़ रहा है। पहले अपना जो है वो 2 रंगी छोड़ दे, 1 रंग में हो जाए फिर बात करें। बड़े बोल नहीं बोलने चाहिए कि साथ के जो ड्रामे करते थे या मौलाना फजल रहमान के साथ लोगों के साथ करते थे, आज उन्हीं के सब के पाँव भी पड़ रहे हैं। आज़ाद है, अदालतों से आपको इंसाफ मिलेगा। अगर आप समझते हैं कि आपने कोई ऐसे करतूत नहीं किए तो आपको जमानतें मिल जाएगी। अगर आप करतूत ऐसे हैं तो फिर सजा भुगतेंगे। 8 फरवरी को फिर निकल रहे। वेलकम, आने दें। बिल्कुल हक बनता है मीडिया की आज़ादी का, लेकिन साथ साथ जिम्मेवारी भी बनती है। फेक न्यूज़ जो इस वक्त हमारे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में नॉर्मली जो फेक न्यूज़ होती हैं, उसको भी देखना चाहिए कि फेक न्यूज़ नहीं होनी चाहिए। PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा कहते हैं कि ये तय हो चुका है कि हम मुज़ाकरात के लिए नहीं जा रहे। लिख कर भी देना हुआ तो आज दे देंगे। हुकूमत भाग रही है, ये नहीं चाहते कि सच सामने आए। अगले लाहे अमल का ऐलान बानी करेंगे। हम अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे, तमाम ऑप्शन खुले हैं। कोई नहीं, हम नहीं जा रहे उस नशस्त में। हमारा ये बिल्कुल वाज़ेह मौक़िफ़ है। लिख के अगर देना हुआ तो वो भी आज दे देंगे, लेकिन ये बात बिल्कुल तय है। ये भागना चाहती हैं, इनके पास सच को का सामना करने की हिम्मत नहीं है, क्योंकि हमने तो यही कहा ना कि सच सामने आने दो। सच क्या है पाकिस्तान की आवाम को पता चलना चाहिए। तो यही वो बात है जो ये चाहती हैं कि ना पता चले। 8 फरवरी के इलेक्शन के साथ क्या हुआ, ये नहीं चाहते कि ये बातें सामने आएँ। लिहाजा हम अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे, तमाम ऑप्शंस खुले हैं। शुक्रिया जी। टाइमलाइन तो गुजर गई, अगर आज हुकूमत 1-2 दिन में, आने वाले दिनों में जुडिशल कमीशन का ऐलान कर दे। खान साहब से बात करेंगे, फिर खान साहब से हम बात करेंगे, फिर देखेंगे जी। तो अच्छा सर, अगला लाए अमल क्या होगा आपका? ये खान साहब तय करेंगे। सरबराही और TORs का मामला हुकूमत पर छोड़ दें तो जुडिशल कमीशन बना देंगे। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह की PTI को पेशकश। प्रोग्राम एतराज है में बोले, PTI के मुतालबात पर हमारा जवाब इत्तेहादी सरबराहान के पास गया है, वो दस्तखत करेंगे तो स्पीकर को पेश कर देंगे। जो है जो इतना कोई सादा लफ्जी बात तो नहीं, या तो वो ये कहें कि जी आप जुडिशल कमीशन बना दें, हमें ना किसी TOR के ऊपर एतराज़ है, आप अपनी मर्जी का बंदा जो है वो कमीशन का चेयरमैन मुकर्रर करें, हमें किसी के ऊपर कोई एतराज़, सिर्फ जुडिशल कमीशन बना दो, सुबह बना देते। जब ये फैसला हुआ है कि वो जो बातें हुई हैं, जो चीज़ें तय हुई हैं, वो तमाम पार्टीज़ अपनी लीडरशिप के पास अप्रूवल के लिए
گئے ہیں، وہ اب واپس آئیں گے تو وہ ڈاکومنٹ تیار ہوگا، سب سائن کریں گے تو وہ ہم جو ہے وہ میٹنگ میں اسپیکر صاحب کو پیش کر دیں گے. ہم نے تو میٹنگ میں جانا ہے، ہم نے تو اپنا جواب بھی دینا ہے. اگر وہاں پہ وہ نہیں آتے تو اسپیکر صاحب ان کے گھر بھیج دیں، وہ پڑھ لیں، اپنے گھر میں پڑھ لیں. پڑھنے کے بعد پھر اگر ضرورت محسوس کریں تو آ جائیں، بیٹھ کے بات کر لیں، اسپیکر صاحب سے رابطہ کر لیں. ان کے ساتھ ان کے کسی پولیٹیکل ایشوز کے اوپر کبھی ڈائیلاگ نہیں ہوں گے. 9 مئی کے اوپر اگر بات کرنی چاہتے ہیں تو وہ بھی ہو سکتا ہے کر لیں. انہوں نے کہا تھا کہ آپ اس کے اوپر ریگریٹ کریں پھر آپ سے بات ہو سکتی ہے. پولیٹیکل ایشوز کے اوپر اسٹیبلشمنٹ نے ان سے بات نہیں کرنی. اسد قیصر کا مولانا فضل الرحمان سے ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے. آئندہ ہفتے ملاقات کے حوالے سے گفتگو کی گئی ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ دونوں کے درمیان اہم سیاسی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے. توشہ خانہ کیس 2 اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی اور اہلیہ کی بریت کی درخواستوں پر سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. عدالت نے ایف آئی اے کو 28 جنوری کے لیے پری ایڈمیشن نوٹس جاری کیا ہے. عدالت نے ٹرائل روکنے کی حکم امتناع کی درخواست پر بھی ایف آئی اے کو نوٹس کر دیا. عدالت نے حکم نامے میں کہا درخواست گزار کا موقف ہے، ان کے خلاف کیس نہیں بنتا، بری کیا جائے. بانی کے وکیل کا کہنا ہے 5 وعدہ معاف گواہوں پر پروسیکیوشن کا کیس نہیں بنتا. وکیل کے مطابق ٹرائل کورٹ تیزی سے ٹرائل آگے بڑھا رہی ہے. وکیل کے مطابق ٹرائل تیزی سے بڑھانے سے بنیادی حقوق متاثر ہو سکتے ہیں. وکیل کے مطابق عدالت نے بغیر لیگل مائنڈ اپلائی کیے درخواستیں مسترد کر دیں. آزادی صحافت کے لیے آگہی کی کوشش کرنے والے غیر ریاستی ادارے فریڈم نیٹ ورک نے سائبر کرائم قوانین میں ترامیم پر تشویش کا اظہار کر دیا. میڈیا واچ ڈاگ فریڈم نیٹ ورک کا کہنا ہے کہ متنازع پیک ایکٹ کے ذریعے حکومت آن لائن آزاد اظہار کو محدود کر رہی ہے. سول سوسائٹی اور اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیے بغیر حکومت نے پیک ایکٹ میں سخت ترامیم منظور کرا لی. حکومت کو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو مکمل یا جزوی طور پر بلاک کرنے کا اختیار حاصل ہوگا. پیک ایکٹ کے متنازع ترامیم ڈیجیٹل میڈیا انڈسٹری کے لیے سنگین خطرہ بن گئی ہیں. فریڈم نیٹ ورک کا کہنا ہے کہ متنازع ترامیم تنقیدی صحافت کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے. ملتان ٹیسٹ میں ویسٹ انڈیز کی ٹیم 163 رنز بنا کر آل آؤٹ ہو چکی ہے. پاکستانی بالرز کی جانب سے شاندار کارکردگی دکھائی گئی اور پوری ٹیم 163 رنز بنا کر آؤٹ ہو چکی ہے. نعمان علی کی جانب سے 6 وکٹیں بھی لی گئی ہیں اور پاکستانی اسپنرز کی جانب سے ایک اچھا کھیل پیش کیا گیا. نمائندہ خصوصی شاہد ہاشمی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہد صاحب بتائیے گا 163 کا ٹارگٹ مل گیا؟ ابھی یہ پہلی اننگز ہے، ٹارگٹ چوتھی اننگز میں ملتا ہے. تو ابھی یہ دوسری اننگز ہے، ٹیسٹ میچ ہے، لیکن ویسٹ انڈیز نے بڑی اچھی ریکوری کی. 38 رنز پر ان کے 7 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے تھے. انہوں نے آخری 3 وکٹوں پر 125 رنز کا اضافہ کیا. آخری وکٹ پر 68 رنز کی بڑی زبردست شراکت گڈکیش موتی اور جومیکل وارکن کے درمیان ہوئی اور 9ویں وکٹ پر اس سے پہلے 41 رنز کی شراکت ہوئی تھی. تو آخری 3 وکٹیں پاکستان کے لیے مصیبت بن گئی، ورنہ پاکستان نے 38 رنز پر 7 وکٹیں گرا لی تھی. 6 وکٹیں نعمان علی نے لی، 2 وکٹیں ساجد خان نے لی، ایک وکٹ ابرار اور کاشف علی کے حصے میں آئی. لیکن پاکستان کو کم از کم 100 رنز اوپر بنانے پڑیں گے اگر یہ ٹیسٹ میچ جیتنا ہے. پاکستان کو 100 رنز بنانے پڑیں گے. نعمان کی جانب سے شاید صاحب بڑا اچھی پرفارمنس دکھائی گئی ہے. 6 وکٹس لی ہیں نعمان نے. بالکل، وہ جب آئے بالنگ کرانے انہوں نے دوسرے اوور میں کریگ براڈفورڈ کو آؤٹ کیا. انہوں نے تیسرے اوور میں ہیٹ ٹرک کی. وہ پاکستان کے 5ویں بالر ہیں جنہوں نے ہیٹ ٹرک کی ہے، لیکن اسپنرز میں وہ پہلے اسپنر ہیں، اس لیے کہ اس سے پہلے جو 4 بالرز نے ہیٹ ٹرک کی تھی وہ چاروں فاسٹ بالرز ہیں. تو نعمان نے بڑی زبردست کارکردگی دکھائی. 8ویں بار ٹیسٹ کرکٹ میں انہوں نے ایک اننگز میں 5 سے زائد وکٹیں لی ہیں. بڑی زبردست بالنگ. شاہد صاحب ویسٹ انڈیز کے بیٹرز کی اگر بات کریں تو انہوں نے ایک پوائنٹ پہ آ کے کم بیک بھی کیا ہے، تو آگے کیا سچویشن دیکھ رہے ہیں آپ؟ بالکل، یہ کم بیک بڑا زبردست تھا. گڈکیش موتی نے 55 رنز بنائے، وارکن نے 36 رنز بنائے، 25 رنز کیمر روش نے بنائے. یعنی آخری 3 وکٹوں پر ویسٹ انڈیز نے 125 رنز کا اضافہ کیا، ورنہ 38 رنز پر ان کے 7 وکٹ گرتے تھے. ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ 50-60 رنز پر آل آؤٹ ہو جائیں گے، لیکن 163 رنز بنانے میں موتی، وارکن اور کیمر روش نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. تو پاکستان کو جیسے میں نے پہلے کہا اپنی اننگز میں کم از کم 100 سے 125-130 رنز اوپر بنانے پڑیں گے اگر یہ ٹیسٹ میچ جیتنا ہے. تو شاہد صاحب کتنی لیڈ دینی چاہیے پاکستانی بیٹسمین کو ویسٹ انڈیز کی ٹیم کے لیے؟
वही मैंने बताया ना कि अगर 163 बनाए हैं वेस्ट इंडीज ने, तो पाकिस्तान को कम से कम 300 रन बनाने पड़ेंगे पहली इनिंग्स में, ताकि एक ही दफा बैटिंग करने का चांस, इसलिए कि पाकिस्तान को इस टेस्ट मैच में चौथी बैटिंग करनी है, जो कि इस पिच पर बहुत मुश्किल हो जाएगी। अगर 100 से ज्यादा रन वेस्ट इंडीज ने टारगेट दिया पाकिस्तान को, तो पाकिस्तान के लिए मुश्किल हो जाएगी। पाकिस्तान को एक अच्छी बैटिंग लाइन के साथ इस मैच के अंदर आगे बढ़ना होगा अगर पाकिस्तान ने इस इनिंग्स को भी अपने नाम करना है। और नुमान अली ने वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ हैट्रिक की है। नुमान अली टेस्ट में हैट्रिक करने वाले पहले पाकिस्तानी स्पिनर बन गए हैं। साजिद खान ने 2, इब्रार अहमद और काशिफ अली ने एक विकेट हासिल की है। 54 रन पर 8 खिलाड़ी आउट हुए हैं। आखिरी 2 विकेट पर 109 रन का इजाफा हुआ है। आखिरी विकेट पर मोती और गदेश की जानिब से ने सेंचुरी की शराकत दारी भी। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आईने पाकिस्तान के मुताबिक पार्लियामेंट सबसे सुप्रीम इदारा है। सिंध के सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं आइन बनाना और कानून साजी करना पार्लियामेंट की जिम्मेदारी है। पीपी पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती पर यकीन रखती है। बिलावल भुट्टो वाज़े कर चुके हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आइन का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। सदर आसिफ जरदारी ने अपने पहले दौरे हुकूमत में पार्लियामेंट को मजबूत और मुस्तहकम किया। अपने सदारती इख्तियारात पार्लियामेंट को मुंतकिल किए। पार्लियामेंट और जमहूरियत को मुस्तहकम किया। मुल्क के हर इदारे की जिम्मेदारी है वो पार्लियामेंट के मंजूर शुदा आइन की पासदारी करे। जमहूरियत के इस्तेहकाम और पार्लियामेंट की मजबूती के लिए जद्दोजहद पीपल्स पार्टी की तारीख रही है। पीटीआई ने 26वीं आईनी तरमीम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दी है। पीटीआई की 26वीं आईनी तरमीम कलअदम करार देने की इस्तदा राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं। राजा मोहसिन, बताइएगा इस पर। देखिए, तहरीक इंसाफ ने 26वीं आईनी तरमीम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज की है और अपनी दरख्वास्त में उनकी ये इस्तदा है कि 26वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार दिया जाए। आईनी तरमीम पर फैसले तक कायम जुडिशल कमीशन को भी जजिस तैनाती से रोकने की इस्तदा की गई है इस दरख्वास्त में, और ये भी कहा गया है कि 26वीं तरमीम के तहत होने वाले तमाम इकदाम को कलअदम करार दिया जाए। पार्लियामेंट आइन के बुनियादी खुदखाल को तब्दील नहीं कर सकती। अदलिया की आज़ादी आइन का बुनियादी जुज़्व है। इस दरख्वास्त में पीटीआई ये भी कहती है कि अदलिया की आज़ादी के खिलाफ कोई तरमीम नहीं की जा सकती। आईनी तरमीम इख्तियारात की तकसीम के आईनी उसूल के खिलाफ है। तहरीक इंसाफ की जानिब से दरख्वास्त समीर खोसा एडवोकेट के जरिए दायर की गई है। बहुत शुक्रिया राजा मोहसिन। कमिश्नर कोहाट की सरबराही में कुर्रम जरगा आज होगा। जरगे में चीफ सेक्रेटरी, आईजी, अमन कमेटी के मेंबरान और अमन मुआहदे पर दस्तखत करने वाले शरीक होंगे। जरगे में अमन मुआहदे पर दस्तखत कुनंदगान की जिम्मेदारियों को उजागर किया जाएगा। क़याम अमन के लिए अमन कमेटी मेंबरान और अवाम हुकूमत से ताउन करेंगे। काफिले की हिफाजत के लिए अमन कमेटी के मेंबरान जिम्मेदार होंगे। बंकर्स गिराने का अमल जारी रहेगा। फरीक़ैन असलहा जमा कराएंगे। FIA कॉम्पोजिट सर्कल गुजरात और DG खान की मुजफ्फरगढ़ में मुश्तरका कार्रवाई। मराकश कश्ती हादसे में मुलविस इंसानी स्मगलर को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मतलूब मुलजिम की शनाख्त अदील अहमद के नाम से हुई है, जबकि दीगर मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। मुलजिम ने दीगर साथियों के साथ मिलकर मुतासरा रेहान असलम को स्पेन भिजवाने के लिए 40 लाख रुपए लिए। मुलजिमान ने रेहान को पाकिस्तान से दुबई, एथियोपिया और सेनेगाल भिजवाया, जहां से बजरिया कश्ती मोरितानिया से स्पेन स्मगल करने की कोशिश की। दुबई से पेशावर आने वाले शख्स में मंकी पॉक्स की तस्दीक। तर्जुमान वजारत सेहत का कहना है गुज़श्ता रोज पेशावर एयरपोर्ट पर स्क्रीनिंग के दौरान मुश्तबा केस की निशानदेही हुई। मंकी पॉक्स की तस्दीक के बाद मरीज को सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रवा साल ये मंकी पॉक्स का पहला केस है। एमपॉक्स हेल्थ इमरजेंसी के बाद केसेस की तादाद 10 हो गई है। वजारत सेहत का कहना है अवाम को एमपॉक्स से बचाने के लिए मुअस्सर इक़दामात यकीनी बना रहे हैं। क्वेटा में जबल नूरुल कुरान से कुरान पाक के 120 कदीम नुस्खे चोरी कर लिए गए हैं। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस का कहना है कि नामालूम अफराद शोकेस के शीशे तोड़कर कुरान पाक के नुस्खे ले गए। शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं। ताहाल कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। तहकीकात जारी हैं। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा अमरीका। मोहसिन नकवी US चैम्बर ऑफ कॉमर्स पहुंचे। मोहसिन नकवी ने अमरीका पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के आला सतह के वफ़द से मुलाकात की।
محسن نقوی نے کانکنی اور آئی ٹی سیکٹر میں امریکی سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کی دعوت بھی دی۔ محسن نقوی نے کہا کہ امریکی کمپنیوں سے متعلق مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ یو ایس پاکستان بزنس کونسل پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع سے فائدہ اٹھا سکتی ہے۔ پاکستان معاشی استحکام کی جانب گامزن ہے، تمام معاشی اشاریے بہتر ہوئے ہیں۔ امریکہ نے تمام غیر ملکی امدادی پروگرام عارضی طور پر معطل کر دیے۔ محکمہ خارجہ نے حکم نامہ جاری کر دیا جس میں کہا گیا ہے کہ معطل پروگرامز میں یوکرین، تائیوان اور اردن کی امداد کا پروگرام بھی شامل ہے۔ امدادی پروگرام ابتدائی طور پر 90 دن کے لیے معطل کیے گئے ہیں، جبکہ اسرائیل اور مصر کو استثناء حاصل رہے گا۔ وزیر خارجہ مارکو روبیو ذاتی طور پر ان پروگرامز کا جائزہ لے کر ان میں تبدیلی یا مکمل طور پر ختم کرنے کا فیصلہ کریں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، امدادی پروگرام ابتدائی طور پر 90 دن کے لیے معطل کیے گئے ہیں۔ معطل پروگراموں میں یوکرین، تائیوان اور اردن کی امداد کا پروگرام بھی شامل ہے، جبکہ اسرائیل اور مصر کو استثناء حاصل رہے گا۔ وزیر خارجہ مارکو روبیو ذاتی طور پر ان پروگرامز کا جائزہ لے کر ان میں تبدیلی یا مکمل طور پر ختم کرنے کا فیصلہ کریں گے۔ غزہ میں جنگ بندی معاہدہ، اسرائیل اور حماس کے درمیان یرغمالیوں کا تبادلہ۔ حماس اہلکار غزہ کی سرحد پر اسرائیلی یرغمالیوں کے تبادلے کے لیے پہنچ گئے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق معاہدے کے تحت آج حماس اسرائیل کے 4 یرغمالیوں کو رہا کرے گا۔ یہ براہ راست مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں۔ غزہ میں جنگ بندی معاہدہ، اسرائیل اور حماس کے درمیان یرغمالیوں کا تبادلہ جاری ہے۔ حماس اہلکار غزہ کی سرحد پر اسرائیلی یرغمالیوں کے تبادلے کے لیے پہنچ چکے ہیں۔ لاہور میں 3 روزہ فیوچر فیسٹ کا آغاز ہو گیا۔ ARY ایکو سسٹم لانچ کر دیا گیا ہے۔ چیئرمین ARY گروپ حاجی محمد اقبال نے شرکت کی۔ نذیر بھٹی کی رپورٹ۔ مختلف برانڈز کو ای کامرس پلیٹ فارمز پر فروغ دینے کے لیے فیوچر فیسٹ کے پہلے روز ARY ایکو سسٹم بی گلوبل لانچ کر دیا گیا۔ حاجی محمد اقبال نے فیوچر فیسٹ میں مختلف سٹارز کا دورہ کیا۔ آفیشیل کنسلٹنٹ ARY ایکو سسٹم سفیر الحق کہتے ہیں ایکو سسٹم لوگوں کو مختلف شعبہ جات میں سہولیات فراہم کرے گا۔ ہم نے آج بی گلوبل کو آفیشیلی پاکستان کے لیے اور دنیا کے لیے فیوچر فیسٹ کے اندر لانچ کیا ہے۔ یہ ایک بزنس ایکو سسٹم پلیٹ فارم ہے جو کہ برانڈز کو، کنزیومرز کو، سب کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے اور سب کو گروتھ کی طرف لے کے جاتا ہے وتھ سیونگ کانسیپٹ آف 80% گولڈ۔ آئی ٹی اور ای کامرس ایکسپرٹ قاسم سنارامے کہتے ہیں فیوچر فیسٹ ایکو سسٹم کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ یہاں پر کہتے سیلرز بھی ہیں، یہاں پہ جن لوگوں کے پاس کہتے پروڈکٹس ہیں وہ بھی ہیں، جو لوگ ان پروڈکٹس کو پک پیک شپ کرتے ہیں UK، US، آسٹریلیا میں، وہ لوگ بھی ہیں۔ تو ایک بہت کہتے کمپریہنسو ای کامرس ایکٹیویٹی ہو رہی ہے۔ ایکسپو سینٹر میں مختلف برانڈز کے سٹالز بھی لگائے گئے جو مقامی مصنوعات کو فروغ دینے اور برآمدات بڑھانے میں معاون ثابت ہوں گی۔ بینگ اے PhD اسکالر میں نے یہ انیشیٹو لیا ہے کہ مارکیٹ میں جتنے بھی پرفیومز ہیں وہ امپریشنز پہ کام کر رہے ہیں، سو میں نے اس کمی کو محسوس کرتے ہوئے اپنا برانڈ لانچ کیا ہے۔ میں آئل فری پکلز بناتی ہوں، نو آئل نو ونیگر کے ساتھ۔ میرا پرپس ہیلتھ کو پروموٹ کرنا ہے۔ فیوچر فیسٹ اتوار تک جاری رہے گا۔ کیمرامین الطاف حسین کے ساتھ نذیر بھٹی، ARY نیوز لاہور۔ PCB نے سیمل کی 1 ڈے سیریز کا شیڈیول جاری کر دیا ہے۔ قذافی اسٹیڈیم لاہور پاکستان، نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کے میچوں کی میزبانی کرے گا۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں پاکستان اور جنوبی افریقہ کے میچ سمیت فائنل کھیلا جائے گا۔ پہلا میچ 8 فروری کو پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہوگا۔ دوسرا میچ 10 فروری کو نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کے درمیان ہوگا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیمیں 12 فروری کو کراچی میں ٹکرائیں گی۔ فائنل 14 فروری کو کھیلا جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔